आपको लफ्जों का चुनाव सोच समझ के करना चाहिए था। उन्होंने कहा कि मैंने इस पे तरस खा के इसको इंटरव्यू दिया, इसको आंखों का मसला है, ये आंखों से माजूर है, इसकी आंखें, इसकी आईसाइट कमजोर है, ये आंखों से कमजोर है, इस तरह करके उन्होंने कुछ बोला जो कि बिल्कुल भी बियरेबल नहीं है। किया उससे मेरी वालदा हर्ट हुई, उससे मेरे पेरेंट्स हर्ट हुए, वो वीडियो मेरे पूरी फैमिली मेंबर्स में सर्कुलेट की। उन्होंने मुझे कहा कि तुम कौन सी सहाफत कर रही हो जो इसने तुम पर तरस खाया। कब तो मैंने आज तक अपनी जात पर नहीं खाया, अगर इतना मैंने अपने पर तरस खाया होता तो आज मैं भी दूसरी लोगों की तरह किसी खुड्डे में पड़ी होती, ठीक है, लवारसी की तरह मुझे कोई पूछने वाला ना होता। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मैमुना, मुझे बताइएगा कि क्या मामला हुआ है, ऐसा क्या सवाल आपने डॉक्टर ने बेहो कर दिया कि वो खिलाफ ही होगी बिल्कुल ही? नहीं, मैंने सवाल कोई नहीं किया। मैंने एक व्लॉग में उनसे सवाल ये किया था कि क्या आपने आजम क्लॉथ मार्केट से कि एक आला ओहदे रखने वाले मेंबर से आपने क्या पैसे नहीं लिए? ठीक है, ये सवाल सहाफ़ी, हमारे जो सीनियर सहाफ़ी है उन्होंने भी किए, मैंने नहीं किए, बहुत सारे सहाफ़ियों ने किए। और फिर यही सवाल जो है हमारे एक सहाफ़ी भाई हैं, उन्होंने अपने शो में नबिया अली खान से, डॉक्टर नबिया अली खान से किया कि हमारी एक जो नई उभरती हुआ जर्नलिस्ट है, उन्होंने ये सवाल किया कि आपने फलाने फलाने बंदे से पैसे लिए हैं। तो उन्होंने कहा वो मोमना, और वो फिर जातियात पे उतर, पर्सनल अटैक उन्होंने किया जो कि उनको नहीं करना चाहिए था। क्यों अटैक किया? पर्सनल जाती दुश्मनी थी आपकी उनके साथ? नहीं, मेरी उनकी अल्लाह माफ करे कोई जाती दुश्मनी नहीं थी, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। मेरे इंस्टाग्राम पे अभी भी वीडियोस पड़ी होंगी, जब इनका पहले इंटरव्यू लेने गई थी मैंने उनको बताया था कि मेरी वालिदा आपको बहुत लाइक करती हैं। मैंने उनको वीडियो क्लिप्स मैंने अपनी वालिदा को वीडियो क्लिप्स अपनी मदर को बना के भेजे थे, जिसमें डॉक्टर नबिया अली खान बोल रही थी कि गजाला साहिबा ये वीडियो आपके लिए है, आपकी बेटी बहुत अच्छी है, ये वो। और वो मेरे इंस्टाग्राम पे भी लगा हुआ है, मैंने हाइड नहीं किया, कोई मेरी जाती रंजिश नहीं थी। लेकिन जो उन्होंने किया है उसके बाद तो मेरी वालदा वो क्या ही कह सकते हैं, अब आपके सामने ही है, मेरी वालदा वो तपी हुई है। ठीक हो गया। अभी पाकिस्तान के अंदर, ये लाहौर के अंदर अब ये कहने के हजारों यूट्यूबर्स भी हैं, हजारों चैनल काम कर रहे हैं, किसी ने उनका इंटरव्यू वहाँ पे जाके नहीं किया जब उनके सोसाइटी में पानी आया या डूबा या कुछ भी हुआ? आप अकेली क्यों गई? कितने पैसे मतलब ऑफर हुए थे, कितने पैसे मिले थे? नहीं, अगर तो मुझे पैसे ऑफर हुए थे ना तो आज मैं यहाँ ना खड़ी होती, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि मैं असूलों पर चलने वाली औरत हूँ, मैं पैसे वैसे नहीं लेती, मैं खानदानी हूँ, मेरे बाबा का राइस बिजनेस है, मैंने पैसा बहुत देखा है। ठीक है, जो मैं कर रही हूँ सहाफत, ये मैं अपने शौक से कर रही हूँ। मेरे वालिदैन को, मेरे घर वालों को इस पैसे की कतई कोई जरूरत नहीं, ना उन्होंने कभी मुझसे 1 रुपये की डिमांड की है। अपनी मर्जी से अपने पेरेंट्स के लिए कोई चीज खरीद के ले जाऊँ, वो एक सेपरेट बात है। मेरे ऐसे कोई एक्सपेंसेस नहीं कि मैंने किसी से पैसे लेने हैं। मेरे बाबा ने मुझे हक हलाल का नवाला खाया, उस पर फखर है, और मैं हक हलाल का कमाती हूँ, उस पर मुझे फखर है। ठीक है। डॉक्टर बिहार ने ये भी कहा कि मैंने आपको आने जाने का रेंट भी दिया है, कुछ इस तरह के मामले भी हुए? मैंने आपको पहले कहा कि मैं खानदानी औरत हूँ, मैं नहीं, ऐसा नहीं होता है। हम खर्चा पानी दे के आने वालों में से, हम लेने वालों में से नहीं है। ऐसा हुआ था कि डॉक्टर नबिया अली खान और मैं एक ही राइड पे गए थे। डॉक्टर नबिया अली खान ने उतरना था कोहिनूर पर, उन्होंने कोहिनूर तक के पैसे दिए, ठीक है, आगे की राइड की वजह से टूट भी बन गया। और आप बहुत ज्यादा उसके गुस्से में भी थी, आपने 2-4 वीडियो भी बनाई है, बड़ा तल्ख बोली है, क्या वजह क्या ऐसा बोला? मैं अपने तल्ख बोलने पर उस पर सबसे पहले मैं शर्मिंदा हूँ, मैं माजरत चाहती हूँ, वो मेरी बड़ी है, मैं आज भी रिस्पेक्ट करती हूँ। उस दिन मैं बहुत गुस्से में थी, मैंने तब जाके उनको तुम करके बुलाया। I repeat my words again, I am really sorry for that, डॉक्टर नबिया। बट आपने जो बोला वो आपने सोच समझ के बोला, आप अपने फेस एक्सप्रेशंस नोट करें, that was not really good। आपको लफ्जों का चुनाव सोच समझ के करना चाहिए था। उन्होंने कहा कि मैंने इस पे तरस खा के इसको इंटरव्यू दिया, इसको आंखों का मसला है, ये आंखों से माजूर है, इसकी आंखें, इसकी आईसाइट कमजोर है, ये आंखों से कमजोर है, इस तरह करके उन्होंने कुछ बोला जो कि बिल्कुल भी बियरेबल नहीं है। आपको कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, आपके छुपे होते हैं, कुछ भी बाहर नजर आते हैं, ठीक है। मैं अपनी 24 साल जिंदगी इसी में ही गुजारी है, मुझे कोई मसला नहीं, तो आप मेरे मसले को क्यों मीडिया पे उछाल रही हैं? फलाना क्या बात करें, फलाना क्या करें, तो एक साइकोलॉजिस्ट होते हुए आप क्या बात कर रही हैं? आपको तो लोगों को मोटिवेट करना चाहिए, आपको ना आपको ऐसा करना चाहिए कि मोटिवेशन से ना वो कहते हैं इस्तीफा दे देना चाहिए। मोटिवेशनल स्पीकर मुझे रख ले, क्योंकि मैं आके लोगों को वो नहीं कहूंगी कि मेरा हस्बैंड छोड़ गया, मेरा ये छोड़ गया, मैं वाकई मोटिवेशन दूंगी लोगों को।
کہ یار دیکھو جو بھی ہے نا اپنے بلبوتے پر اپنے پیرنٹس کی سپورٹ پر پڑی ہوں, اپنے پاؤں پر کھڑی ہوں, کسی کے 1 روپے کی محتاج نہیں ہوں, اپنا کما رہی ہوں. بالکل صحیح کہا انہوں نے کہ ماشاءاللہ آپ جو ہے 11-12 سال آپ کا ایکسپیرینس بھی ہو گیا ہے صحافت کے اندر, اور بڑے بھی ہیں, اور آپ اسلام کی بات بھی کرتے ہیں, اور اسلام ہمیں قطعاً اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کی ذاتیت پہ جائیں یا کسی کے عیب کے اوپر جو ہے نا وہ بات کریں. اچھا مجھے بتائیے گا کہ ابھی میں آپ کے چینل سے دوبارہ کہوں گی کہ یار میں اس دن واقعی, میں نے جس دن فرسٹ ڈے دیکھی ویڈیو, میں واقعی بہت غصے میں تھی, ٹھیک ہے, میں بہت ہارشلی بات کر رہی تھی اپنے ویلوگ کیا, اس سے میری والدہ ہرٹ ہوئی, اس سے میرے پیرنٹس ہرٹ ہوئے, وہ ویڈیو میں پوری فیملی ممبرز میں سرکولیٹ کی. انہوں نے مجھے کہا کہ تم کون سی صحافت کر رہی ہو جو اس نے تم پر ترس کھایا ہے. کب تو میں نے آج تک اپنی ذات پہ نہیں کھایا, اگر اتنا میں نے اپنے پر ترس کھایا ہوتا تو آج میں بھی دوسری لوگوں کی طرح کسی کھڈے میں پڑی ہوتی, ٹھیک ہے, لوارسی کی طرح مجھے کوئی پوچھنے والا نہ ہوتا. آج میں جو بھی اپنے پیرنٹس کی وجہ سے ہوں, اپنے ٹیچر ڈاکٹر باسط کی وجہ سے ہوں, اور میرا ادارہ ہر چیز کے بعد ڈیلی اسپیشل پاکستان یاسر شمعون صاحب میرے پیچھے کھڑے. ابھی کیا ڈیمانڈ ہے آپ کہ ڈاکٹر بھی آپ کو فون کرتی ہیں کہ چلو مومنہ میں نے غلطی کر لی, الفاظ بول دیے, کچھ بھی ہے, تو آپ معافی میں نہیں مانگوں گی. معافی اگر آپ نے کال کرنی ہے نا تو معافی کے لیے کال کر لیں, میرے پیرنٹس کو کال کر لیں, ان کا دل دکھا ہے. میں بہت مضبوط ہو رہی ہوں, میرے اوپر ذرا برابر فرق نہیں پڑا, میں آج بھی اپنا کام ویسے کر رہی ہوں. آپ وہ پہلی خاتون ہے جس نے کیمرے میں بیٹھ کے کیمرے کے اوپر بیٹھ کے بات کی ہے, یہ آپ کی جرات کو سلام ہے. آپ جیسی بہت ساری ہوتی ہیں جو کیمرے کے بغیر بیٹھ کے مجھے نکتہ چینی میں سے جو بھی معاملات ہوئے, میں اپنی مرضی سے تو نہیں, اللہ پاک کی مرضی سے, وہ چاہتا تو کچھ بھی کر سکتا تھا. وہ آج ایک ہاتھ میرا ضائع ہو جائے گا, میری کتاب ضائع ہو جائے, میں کچھ کر سکتی ہوں نہیں, میں کچھ میرے اختیارات میں نہیں ہے. اگر جو میرے ساتھ معاملات ہے وہ آپ کے ساتھ یا آپ کی اولاد کے ساتھ, اللہ نہ کرے, میں آج ریپیٹنگ, اللہ نہ کرے, کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, تو سپورٹ کریں بجائے اس کے کہ آپ اس کو ڈیگریڈ کریں. آپ نے مجھ پہ نہیں انگلی اٹھائی, آپ نے میرے جیسے ہزاروں لوگوں پر انگلی اٹھائی ہے جو یہ سوچتے ہوں گے کہ ہم نے آگے بڑھنا ہے, آگے جانا ہے, آپ نے ان لوگوں پہ انگلی اٹھائی ہے. مجھ پہ نہیں اٹھائی. بہت بڑا نام بن چکا ہے, لوگ بہت لائک کرتے ہیں, بہت زیادہ فین فالوئنگ ہے. وہ چاہتی ہے, اگر وہ کہتی ہے جی میں میڈیا پہ اگر معافی آپ سے نہیں مانگوں گی, میری انسلٹ ہوگی, میری بےزتی ہوگی, تو آپ کو جو ہے نا وہ میں سیپریٹلی سوری بول دیتی ہوں, آپ میرے پاس آ جاؤ. کیا ڈیمانڈ دیتی ہیں, اتنے پیسے دے دو آپ تو آپ معاملہ ختم کر دیں. میں نے آپ کو پہلے کہا میں خاندانی ہوں, میرے ابا بزنس مین ہے, ٹھیک ہے, وہ صرف کروڑ کے میرے ابا کا آفس ہے, ٹھیک ہے. آپ جن کروڑوں کی بات کر رہی ہیں وہ سی نکال کے ہے, ٹھیک ہے, میں جن کروڑوں کی بات کر رہی ہوں میں نے پیسہ بہت دیکھا ہے. مجھے اب جتنا مرضی آفر کروا لیں, میں اپنا ایمان نہیں بیچوں گی. کیوں نہیں بیچوں گی؟ کیونکہ اب میں نے صرف اپنے لیے اسٹینڈ نہیں لیا, اب میں نے ان ہزاروں بچوں کے لیے اسٹینڈ لیا جن کے ساتھ بہت سارے مسئلے ہیں, وہ آگے ان چیزوں کی وجہ سے نہیں بڑھ پائے کہ لوگ ان کے لیے ترس کا لفظ استعمال کریں یا لوگ ان کو اس طرح ڈیگریڈ کریں. کیونکہ میں آپ کو پرسنلی بتاؤں, میں نے بچپن میں بہت کچھ فیس کیا ہوا ہے. اس بچپن میں مجھے کوئی نا فرق پڑتا تھا اس طرح کے الفاظوں سے. اب جو ہے نا میں عادی ہو چکی ہوں, مجھے ذرا برابر فرق نہیں پڑتا. میں نے اپنی صحافت کے ساتھ انصاف کیے, میں آگے بھی انصاف کے ساتھ چلوں گی. معافی مانگ لی, ویڈیو کی فارم میں مانگ لے. اگر انہوں نے ویڈیو کی فارم میں نہیں مانگنی, وہ میری والدہ کو, میرے والد کو کال کرے, وہ کال آن ریکارڈ ہوگی, میں اس کو خود ریکارڈ کروں گی,